अस्सलामु अलैकुम। खुश आमदीद बच्चों, तुम्हें पिछला एपिसोड पसंद आया? इंशाअल्लाह आज मैं तुम्हें मूसा अलैहिस्सलाम के बारे में यह बताऊंगा कि वो अपने लोगों को बचाने के लिए मिस्र कब और कैसे लौटे। अब गौर से सुनो। बिस्मिल्लाह। दास्तान पैगंबर मूसा अलैहिस्सलाम की। अब कई साल गुजर चुके थे। वो मदियान में बहुत बरसों से रह रहे थे और मिस्र में मिली तकलीफों को भूल चुके थे। उन्होंने चारागाहों में मवेशियों को संभालने के लिए बहुत मेहनत की। एक दिन पैगंबर ने वापस मिस्र लौटने का फैसला किया। वापसी के रास्ते में उन्होंने एक जगह पड़ाव डाला। वहां बहुत सर्दी थी, लिहाजा उन्होंने आग जलाने के लिए लकड़ी ढूंढने का फैसला किया। और तभी उन्हें पहाड़ी के ऊपर आग जलती हुई नजर आई। जब वो आग के नजदीक गए तो उन्हें अजीब नजारा दिखाई दिया। आग एक झाड़ी में लगी हुई थी, लेकिन उस झाड़ी को पूरा नहीं जला रही थी। आग बस उतनी ही जगह पर लगी हुई थी। और फिर पैगंबर ने एक आवाज सुनी, मूसा, मैं तुम्हारा मालिक हूं। यह सुनकर पैगंबर हैरत में पड़ गए। मेरी मौजूदगी में तुम्हें अपने जूते उतार देना चाहिए। फिर पैगंबर ने अपने जूते उतार दिए और वो उस झाड़ी की जानिब गए। आवाज आई, तुम एक पैगंबर हो और तुम्हारा काम मिस्र जाकर फैरो को अल्लाह सुब्हानल ताला के बारे में बताना है। पैगंबर पशुपेश में पड़ गए कि वो फैरो को ये कैसे समझाएंगे। फिर अल्लाह ने पूछा, मूसा, ये तुम्हारे सीधे हाथ में क्या है? ये मेरी लाठी है। उन्होंने जवाब दिया, उसे जमीन पर फेंक दो। पैगंबर ने वैसा ही किया जैसा अल्लाह ने कहा। जैसे ही लाठी जमीन पर गिरी, वो एक सांप में तब्दील हो गई। फिर अल्लाह ने उसे उठाने को कहा। जब पैगंबर ने सांप को छुआ तो वो लाठी में तब्दील हो गया। अल्लाह सुब्हानल ताला ने उन्हें कुछ और मोजज़े दिखाए और उन्हें मिस्र जाने को कहा। साथ ही कहा कि वो अपने साथ अपने भाई हारून को भी ले लें। पैगंबर मूसा अलैहिस्सलाम ने अपने भाई हारून अलैहिस्सलाम को अपने साथ लिया और वो फैरो से मिलने महल गए। फैरो, मैं अल्लाह का पैगंबर हूं, मेरे साथ मुझे इजराइलियों को ले जाने दो। फैरो ने जब यह सुना तो वो हंसने लगा। पैगंबर ने फैरो को आगाह करते हुए कहा कि अगर तुमने अल्लाह सुब्हानल ताला की बात नहीं मानी तो तुम पर अल्लाह का कहर नाजिल होगा। लेकिन फैरो ने उनकी बात नहीं मानी क्योंकि वो खुद को खुदा समझता था। फैरो ने पैगंबर से कहा कि वो अल्लाह का कोई इशारा समझाएं। पैगंबर ने अपनी लाठी जमीन पर फेंक दी और वो तुरंत सांप में तब्दील हो गई। फैरो के साथ जितने भी लोग महल में मौजूद थे वो हैरान रह गए। लेकिन फैरो ने अब भी कोई खास तवज्जो नहीं दी। हो, ये कुछ भी नहीं, मेरे पास भी ऐसे लोग हैं जो ऐसे करतब कर सकते हैं। फैरो ने अपने लोगों से कहा कि वो पूरे मिस्र में जाएं और ऐसे लोगों को लेकर आएं जो करतब कर सकते हैं। उसने कहा कि जो भी पैगंबर की तरह मोजज़ा दिखाएगा उसे बहुत इनाम दिया जाएगा। मोजज़ा दिखाने वालों ने जब ये बात सुनी तो वो तुरंत महल की जानिब निकल पड़े। मुकाबले के दिन फैरो का दीवाने आम लोगों से भरा हुआ था। दीवाने आम में सारे लोग फैरो के बगल में खड़े थे और पैगंबर महज अकेले। लेकिन पैगंबर के साथ उनके मालिक अल्लाह थे। एक के बाद एक बाजीगरों ने अपनी लाठी और अपनी रस्सियां जमीन पर फेंकी। वो लोग भी अपनी लाठियों और रस्सियों को सांप और दूसरी चीजों में तब्दील करने में कामयाब रहे। अब पैगंबर की बारी थी। जैसे ही उन्होंने अपनी लाठी जमीन पर फेंकी, वो एक बहुत बड़े सांप में तब्दील हो गई।
ہر کوئی یہ دیکھ کر حیران ہو گیا کہ وہ دوسرے سانپوں کو نگل رہا تھا۔ پیغمبر کے سانپ نے جب آخری سانپ کو نگلا تو پیغمبر نے اسے ہاتھ سے اٹھا لیا اور وہ پھر لاٹھی میں تبدیل ہو گیا۔ محل میں موجود ہر شخص حیران رہ گیا اور وہ بس پیغمبر کو دیکھتے ہی رہ گئے۔ ان لوگوں میں بازیگر بھی شامل تھے۔ انہیں احساس ہو گیا کہ پیغمبر محض ایک بازیگر نہیں ہے۔ وہ جان گئے کہ پیغمبر کے پاس کوئی بہت بڑی روحانی طاقت ہے۔ وہ لوگ اپنے گھٹنوں پر بیٹھ گئے اور پیغمبر سے معافی مانگنے لگے۔ فیرو نے جب یہ دیکھا تو وہ غصے سے آگ ببولا ہو گیا۔ تم لوگ میرے سوا کوئی اور خدا کو کیسے مان سکتے ہو؟ اگر تم لوگ ترنت نہیں اٹھے تو میں تمہارے ہاتھ پیر کاٹ کر تمہیں سولی پر چڑھا دوں گا۔ بازیگروں نے کہا، جو چاہے کر لو، ہمیں تم سے زیادہ اللہ سبحان تعالیٰ کا خوف ہے۔ فیرو کو احساس ہو گیا کہ اب وہ دقت میں پڑ گیا ہے۔ پیغمبر نے دوبارہ کہا کہ فیرو اسرائیلیوں کو مصر سے باہر جانے دے، لیکن فیرو اب بھی راضی نہیں ہوا۔ اور پھر ایک کے بعد ایک اللہ کا قہر نازل ہوا۔ سب سے پہلے خطرناک سوکھا پڑا جس سے فصلیں تباہ ہونے لگیں۔ سارے جانور پیاس سے مرنے لگے۔ فیرو نے پیغمبر کو بلایا اور کہا کہ اگر وہ سوکھے کو روک سکتے ہیں تو وہ اپنے ساتھ اسرائیلیوں کو لے جا سکیں گے۔ پیغمبر نے اللہ سے سوکھا ختم کرنے کی درخواست کی اور جلدی ہی بارش شروع ہو گئی۔ لیکن بارش کے آتے ہی فیرو نے اپنا وعدہ توڑ دیا۔ مصر پر کئی قہر نازل ہوئے اور ہر قہر کے دوران فیرو پیغمبر سے وعدہ کرتا، لیکن جیسے ہی مصیبت جاتی وہ اپنے وعدے سے مکر جاتا۔ وہاں ہیضہ پھیلا، کیڑے مکوڑوں نے حملہ کیا، وہاں پنچھیوں نے بھی حملہ کیا اور اس کے بعد وہاں ہر طرف میڈک ہی میڈک تھے۔ ہر ایک مصیبت پچھلی مصیبت سے زیادہ خطرناک تھی، یہاں تک کہ نیل دریا کا پانی خون میں تبدیل ہو گیا۔ لیکن فیرو نے ابھی بھی اسرائیلیوں کو باہر لے جانے کی اجازت نہیں دی۔ آخرکار اللہ نے پیغمبر سے کہا کہ وہ رات کے وقت لوگوں کو مصر سے باہر لے جائیں۔ اللہ کا حکم سننے کے بعد موسیٰ علیہ السلام نے رات کے وقت اپنے ساتھ اسرائیلیوں کو لیا اور شہر سے باہر چلے گئے۔ پہل تو لوگوں کو معلوم ہی نہیں ہوا کہ اسرائیلی اب وہاں نہیں ہیں، لیکن جب بات پھیلی تو فیرو کو اس کا پتہ چل گیا۔ فیرو اب بہت غصہ ہوا، لہٰذا اس نے اپنے سپہ سالاروں سے کہا کہ وہ لوگ جائیں اور اسرائیلیوں کو باہر نکلنے سے پہلے پکڑ لیں۔ وہ خود بھی ان کے ساتھ گیا اور وہ لوگ ان لوگوں کو ڈھونڈنے لگے۔ پیغمبر اب اپنے عقیدت مندوں کے ساتھ لال سمندر سے آگے نکل چکے تھے۔ جب انہوں نے پیچھے مڑ کر دیکھا تو انہیں فیرو اور اس کے لوگ دکھائی دیے، اور پھر اللہ نے انہیں حکم دیا کہ وہ اپنی لاٹھی کو پانی پر ماریں۔ پیغمبر نے حکم کی تعمیل کی اور لاٹھی کو پانی پر مارا۔ جو کچھ بھی ہوا اسے دیکھ کر سب لوگ حیران ہو گئے۔ سمندر 2 حصوں میں تقسیم ہو گیا اور اس کے بیچ میں سے ایک سکرا راستہ نکل آیا۔ پیغمبر نے لوگوں سے کہا کہ وہ لوگ اس راستے کے ذریعے سمندر کو پار کر لیں۔ اس راستے میں وہ لوگوں کی رہنمائی کر رہے تھے۔ سبھی لوگ سمندر کے پار محفوظ پہنچ گئے۔ فیرو نے جب یہ نظارہ دیکھا تو وہ حیرت میں پڑ گیا، لیکن اس کا غرور پھر ایک بار سامنے آ گیا۔ ہم ان کا پیچھا کریں گے، تم لوگ بھی اس راستے کے ذریعے سمندر کے پار جاؤ۔ فیرو نے اپنے سپاہیوں کو حکم دیا۔ دوسرے کنارے پر کھڑے پیغمبر نے دیکھا کہ فیرو اور اس کے لوگ ان کے ہی پاس آ رہے ہیں۔ اچانک راستے کے دونوں طرف کا پانی نیچے آ گیا۔ سپاہی رونے لگے، چیخنے لگے، لیکن لہروں کی آواز میں ان کی آواز دب گئی۔
पैगंबर और उनके साथ के लोग अब महफूज थे। अब वो अपनी तयशुदा जमीन पर पहुंच गए। तो बच्चों, तुम्हें वीडियो पसंद आया? इंशाअल्लाह अगली बार मैं तुम्हें बताऊंगा कि अल्लाह सुब्हानल ताला ने कैसे पैगंबर और उनके लोगों का इम्तिहान लिया। हमारे नए वीडियोस से अपडेट रहने के लिए सब्सक्राइब बटन दबाना मत भूलना, और हां, बेल आइकन भी। अपने दोस्तों से हमारे वीडियोस शेयर करना मत भूलना। आज के लिए इतना ही। अलविदा।